बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम हसन अदील है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो का आगाज़ हम पाक फ़ौज से करेंगे। पाक फ़ौज पर कल और आज हमले किए गए। लेटेस्ट हमला जो था वो पाकिस्तान एयर फोर्स के ट्रेनिंग एयरबेस मियां वाली पर किया गया और इस दहशतगर्दी के इस मंसूबे को नाकाम बना दिया गया। इस हमले को नाकाम बनाया गया और इसमें 9 दहशतगर्द हलाक किए गए। पाक फौज के ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों ने मियां वाली ट्रेनिंग एयर बेस पर सुबह सुबह हमले की कोशिश की, जिस पर पाक फौज ने दहशतगर्दों को मुंह तोड़ जवाब दिया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों के हमले पर पाक फौज ने बरवक्त और मौसर कार्रवाई करते हुए पाकिस्तान एयरफोर्स ट्रेनिंग बेस पर हमला नाकाम बना दिया। एयरफोर्स का कहना था कि पाक फौज की बरवक्त कार्रवाई जो फौरी कार्रवाई हुई, उसी वक्त 3 दहशतगर्द मारे गए और बाकी जो क्लियरिंग ऑपरेशन था उसमें बाकी दहशतगर्दों को भी मार दिया गया। हमने देखा कि इससे पहले भी जो पसनी के इलाके में बलूचिस्तान में पसनी से माड़ा जो हमारे फौजी जा रहे थे, वहाँ पर 14 फौजियों को शहीद कर दिया गया। तो बड़े ही प्लान्ड और कोऑर्डिनेटेड अटैक इस टाइम पाकिस्तान के मिलिट्री पर्सनल पर हो रहे हैं, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर हो रहे हैं। और इसकी पहली बात तो यह है कि जितनी भी मजम्मत की जाए, कड़ी से कड़ी मजम्मत की जाए, वो कम है। दूसरा ये कि इससे हमें ये भी पता चलता है कि हमारे दुश्मन हमारे कितने करीब हैं। जो हमारे एक्सटर्नल दुश्मन है, जो हमारे बाहर के दुश्मन हैं, वो किस कदर घात लगाए बैठे हैं कि उन्हें ज़रा सी भी कोई कमज़ोरी नज़र आए और पाकिस्तान की फ़ौज को नुकसान पहुंचाएं और पाकिस्तान को कमज़ोर करें। तो इसके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान की फ़ौज एक पेज पर हो। और आज जिस तरह से पाकिस्तान की आवाम की जानिब से रिस्पॉन्स आया सोशल मीडिया पर, चैनल्स पर और वैसे भी, वो बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स था। उससे पाकिस्तान की यूनिटी साबित हुई। कभी भी ये बात साबित हुई कि अगर कोई एक्सटर्नल हमला हुआ, एक्सटर्नल किसी खतरे में, पाकिस्तान की आवाम और फौज शाना बशाना खड़े हैं और हर दुश्मन की हर साजिश को नाकाम वो मिलजुल कर ही बनाएंगे। इन हमलों के साथ ही इंडिया और स्पेशली अफगानिस्तान में जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं या उनके जो टीवी चैनल्स हैं, वहाँ पर प्रोपेगेंडा शुरू हो गया कि जैसे एयरबेस पर बहुत ज़्यादा नुकसान कर दिया गया, 40 के करीब जहाज़ों को तबाह कर दिया गया और बहुत से हमारे जो ट्रेनिंग वहाँ पर लोग कर रहे थे उनको भी शहीद कर दिया गया। हालांकि ये सब बिल्कुल प्रोपेगेंडा है और झूठ है और बिल्कुल पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें तो करते हैं और ये भी एक जहर उगलने वाली बात है, इसमें कोई हकीकत नहीं। हाँ, ये बात ज़रूर है कि वहाँ पर जो 3 प्लेन ऑलरेडी ग्राउंडेड थे उनको नुकसान पहुंचा और जो ऑयल का बाउजर था उसका नुकसान पहुंचा, बस इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं। जो 40 जहाज़ों को तबाह करने की जो खबरें हैं इंडिया मीडिया और अफगानिस्तान मीडिया की तरफ से आ रही हैं, बिल्कुल झूठी और बेबुनियाद है। अब बात करते हैं पॉलिटिक्स की। सबसे पहले असद कैसर साहब के हवाले से बात करते हैं, जिन्हें कल अरेस्ट कर लिया गया था। उन्हें इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने PTI के जो ये रहनुमा हैं उन्हें पुलिस के हवाले करते हुए जुडिशल लॉकअप में रखने का हुक्म दिया। PTI रहनुमा को जब मकामी अदालत में आज पेश किया गया, उन्हें पुलिस बख्तरबंद गाड़ी में अदालत लाई और इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम थे। PTI की जानब से शोएब शाहीन, बैरिस्टर और सरदार मसरूफ़ अदालत में पेश हुए और थाना बनी गाला के तफ्तीशी अफसर भी अदालत के रूबरू पेश हुए और उन्होंने असद कैसर को जुडिशल रिमांड पर जेल भेजने की इस्तदा की। तफ्तीशी अफसर ने कहा कि जब तक खैबर पख्तूनख्वा पुलिस नहीं आती, जुडिशल कर दिया जाए, असद कैसर को जुडिशल रिमांड पर अडियाला भेजा जाए। तफ्तीशी अफसर के मौके पर शोएब शाहीन ने कहा कि असद कैसर के वकला को बताया जाए कि पुलिस क्या चाहती है। असद कैसर को गिरफ्तार करने का इख्तियार इस्लामाबाद पुलिस को आखिर दिया किसने? कल इलेक्शन का ऐलान हुआ और आज असद कैसर को गिरफ्तार कर लिया गया। शोएब शाहीन ने असद कैसर के मुकदमे से डिस्चार्ज करने की इस्तदा की और कहा कि हम हिफाजती जमानत भी दायर कर रहे हैं। अदालत ने असद कैसर के जुडिशल रिमांड की इस्तदा पर पहले फैसला महफूज किया और कुछ देर बाद उन्हें जुडिशल लॉकअप में रखने का हुक्म दे दिया। इसके बाद उन्हें अडियाला जेल में जो जुडिशल लॉकअप है वहाँ पर मुंतकिल कर दिया गया। अब यहाँ पर चहमगोइयाँ हो रही हैं, काफ़ी खबरें आ रही हैं, काफ़ी जो वहाँ पर करीबी सहाफ़ी हैं, जो पावरफुल हलकों के भी काफ़ी करीब हैं और वैसे भी जो मालूमात रखने वाले तज्ज़िया निगार हैं, उनका ये मानना है कि असद कैसर को गिरफ्तार नहीं किया गया बल्कि उन्हें खुद वहाँ पर अडियाला जेल मुंतकिल कर किया गया है। ख़ास मैसेज लेकर भेजा गया है कि वो खान साहब से बात करें और जो निगोशिएशंस का अमल जो हम सुनने में आ रहा है हमें कुछ दिनों से, उसको आगे बढ़ाया जाए और खान साहब के लिए ख़ास किस्म के मैसेजेस हैं। इस बात में कितनी हकीकत है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और ये भी बात ध्यान में रखें कि अगर कोई निगोशिएशन स्टार्ट भी होती हैं और हो चुकी हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि PTI पर क्रैकडाउन ख़त्म हो गया या PTI उनके मामला तय पा गए। एक सिर्फ
بات چیت کا اگر آغاز بھی ہے اور ساتھ ہی کریک ڈاؤن پوری طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بھی جاری ہے، جب تک کہ یہ نیگوسیشنز کسی طرف لگتی نہیں ہے، کامیاب یا ناکام نہیں ہوتی۔ عمران خان صاحب ان کی کوئی جو نئی آفرز ہوگی ان کو مانتے ہیں یا نہیں، یہ اب ان کے سامنے کیا آفرز رکھی جاتی ہیں؟ ان کے خلاف باہر جانے کی آفرز تو رکھی گئی ہیں، وہ جو بار بار انکار کر رہے ہیں، ان کو یہ آفر بھی کی گئی ہے کم از کم آپ اس الیکشن سے باہر ہو جائیں، آپ کی پارٹی اور بلے کا نشان تو رہے گا، مگر آپ اپنے آپ کو انتخابی عمل سے کم از کم اس الیکشن میں باہر کر دیں۔ اگر آپ کی حکومت بنتی ہے تو معاملات آپ ہی چلائیے گا۔ نواز شریف صاحب بھی باہر بیٹھے ہوئے، پی ڈی ایم کی حکومت میں ساری باتیں انہیں کی مانی جاتی تھی، مگر ابھی تک عمران خان صاحب یہ ساری باتیں ماننے سے انکار کر رہے ہیں۔ اور اب آگے دیکھتے ہیں کہ اسد کیسر صاحب وہاں پر کیا پیغام لے کے گئے ہیں بھی یا نہیں، تو یہ ساری باتیں I'm sure کچھ دنوں میں ہمارے سامنے آ جائیں گی۔ آخر میں بات کرتے ہیں پاکستان سپریم کورٹ کی۔ جو بل تھا نیب کا بل ریجیکٹ ہوا، اس میں جو ترامیم پاکستان سپریم کورٹ نے ریجیکٹ کی، ان کے خلاف اپیل دائر کر دی گئی ہے، پاکستان کی حکومت کی جانب سے بھی اپیل دائر کر دی گئی ہے نظر ثانی کی، تو وہ مقدمہ اب ٹیک اپ کر لیا ہے۔ قاضی فائزہ صاحب نے بینچ بھی بنا دیا ہے، اور قاضی فائزہ صاحب نے ایک خط لکھا ہے عمران خان صاحب کو اور وہاں کے جو سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہ جو بل نیب ترامیم کا کیس تھا، اس میں جو مین اپلیکینٹ تھے وہ عمران خان صاحب بھی تھے، اور اب دوبارہ کیس ٹیک اپ کر دیا گیا ہے۔ تو عمران خان صاحب کو یہ آفر کی گئی ہے کہ اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو آپ سپریم کورٹ آ سکتے ہیں، اور سپرنٹینڈنٹ جیل کو حکم دیا گیا ہے کہ اگر عمران خان صاحب آنا چاہیں تو ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے اور پوری کی پوری تیاریاں جلدی سے جلدی مکمل کی جائیں۔ تو اب عمران خان صاحب پر یہ ہے کہ وہ اس موقع کو اویل کرتے ہیں یا نہیں، وہ اسے ایز اے موقع بھی دیکھتے ہیں یا نہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کی پبلک اپیرنس جب سے وہ ریسٹ ہوئے ہیں نہیں ہوئی۔ ایک تصویر آئی تھی جس سے ان کے دشمن بالکل بری طرح سے بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے تھے، کیونکہ ان کی ایک تصویر سے بھی یہ لوگ خوفزدہ ہیں، کیونکہ عوام اتنی زیادہ اپنے اس لیڈر کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اس کے نظریے سے اس سے محبت کرتی ہے اور اس کو پوری طرح کامیاب کرانے پر بضد ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے پاس یہ موقع ہے کہ وہ اپنے آپ کو سپریم کورٹ لے کر آئیں، پبلک اپیرنس کریں، عوام ان کی صحت کے حوالے سے بھی جو پریشان ہے وہ بھی ان کو ایک بار دیکھ لے، اور وہ اپنے وکلاء سے، دوسرے لیڈران سے وہاں پر بات چیت کریں، اور عدالت کے سامنے کھڑے ہو کر بھی اگر وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں۔ تو بڑا ہی یہ انٹرسٹنگ ایک آفر ہے عمران خان صاحب کے لیے، اب دیکھتے ہیں کہ ان کی اس میں اسٹریٹجی کیا ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ آج کی اہم ڈیولپمنٹس تھی۔ ایک اور آخری میں بات کر دوں کہ اسحاق ڈار صاحب کو، جو مسلم لیگ نون کے اہم لیڈر ہیں، انہیں مسلم لیگ نون نے الیکشن سیل کا ہیڈ بنا دیا ہے۔ مسلم لیگ نون جو کہ اس ٹائم پوری طرح سے نگران حکومت انہیں فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے، ریس میں اکیلے ہی بھاگ رہے ہیں، پھر بھی بیچارے وہ کسی کنارے نہیں لگ رہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب وہ پتہ لگتا تھا کہ کوئی کسی خاص پولیٹیکل پارٹی کو ایک ایج ہے اور ان کی حکومت میں آنے کے چانسز ہیں، حالات اس طرح کے ہیں، تو عوام ان کے ساتھ جڑ جاتی تھی۔ مگر اس دفعہ جب نواز شریف صاحب واپس آئے، ہم نے دیکھا کہ کس طرح نگران حکومت نے انہیں پوری طرح سے بڑی بے شرمی سے فیسیلیٹیٹ کیا، اور انہیں ضمانتیں بھی دے دی گئیں، اور وہ اپنے مزے کر رہے ہیں اور پولیٹیکل کیمپینز چلا رہے ہیں۔ تو پھر بھی یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی عوام ان کے ساتھ نہیں جڑ رہی، اور عوام کے دلوں میں الٹا زیادہ نفرت پیدا ہو رہی ہے اس سسٹم کے خلاف، اس پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف۔ تو ویسے ہی ان کی کرپشن کے جو میگا کرپشن کیسز ہیں، ان کی وجہ سے پاکستان کی جو عوام ہے وہ مسلم لیگ نون سے بالکل اٹیچ نہیں ہے، اور وہ مسلم لیگ نون ابھی تک کوئی بھی نیا بیانیہ جو ان کو عوام سے کنیکٹ کر سکے وہ بنانے میں بالکل ناکام رہی ہے۔ اور اب یہ دیکھنا ہے ان کی یہ پولیٹیکل موو جو اسحاق ڈار صاحب الیکشن سیل کے انچارج بنا دیے گئے ہیں، وہ کس قدر کارآمد ثابت ہوتی ہے، وہ کیا اسٹریٹجی بناتے ہیں، کیا نیا کوئی بیانیہ مسلم لیگ نون بھی دے پاتی ہے کہ عوام ان کے ساتھ جڑ سکے۔ مگر حالات ایسے لگ رہے ہیں کہ لگتا نہیں ہے کہ اس الیکشن میں مسلم لیگ نون کے ساتھ عوام آئے گی، کیونکہ ابھی تک وہ بالکل کلولیس ہے، انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ عوام کو کیسے اپنے ساتھ ملایا جائے، کیونکہ ان کی پی ڈی ایم کی جو کارکردگی ہے 16 مہینے کی، جو انہوں نے عوام کے ساتھ برا سلوک کیا، پاکستان کی معیشت تباہ کی، پاکستان کو ہر لحاظ سے اندھیروں میں جا پھینکا، وہ عوام کو بالکل یاد ہے، اور عوام انہیں کسی صورت بھی معاف کرنے کو تیار نہیں۔ تو ناظرین، یہ آج کی میجر ڈیولپمنٹس تھیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔